जो मुलाकात हुई सैयद आसिम मुनीर से, फील्ड मार्शल से, वो भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव गई और सिविल क़यादत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर निगरानी और उसके बाद फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर वो आलमी सतह पर अपने पत्ते बड़े देखकर और बड़े अच्छे तरीके से खेल रहे हैं। भारत इस वक्त आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार है। जो उनके भारतीय वज़ीर आज़म हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने 3 ममालिक का दौरा किया पिछले दिनों, लेकिन उनको वो जो खातिर खा कामयाबी हासिल करना चाहते थे, वो इन ममालिक से पाकिस्तान के खिलाफ बयान दिलवाना चाहते थे, उनमें उतने नाकामी हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजहर जावेद व्लॉग के साथ मैं हाजिर हूँ और इस व्लॉग में हम जो बातें डिस्कस करने जा रहे हैं वो आलमी मंजरनामे से जुड़ी हुई है। अब पूरी दुनिया में ये बात डिस्कस हो रही है। चंद माह पहले तक पाकिस्तान पर जो एक प्रेशर बनाया जा रहा था चंद हलकों की तरफ से कि शायद डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के खिलाफ है और जब वो इक़्तिदार में आएंगे तो सबसे पहले इस मौजूदा हुकूमत का ही खात्मा करेंगे, तो वो एक टोटल 180 डिग्री यू टर्न साबित हुआ है। वो झूठ बोला जाता रहा जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स लॉबिंग फर्म्स के जरिए अमरीकी कांग्रेसमैन पर लगाए जाते रहे, एक सोशल मीडिया वॉर के जरिए किया जाता रहा, वो एक झूठा और डोकोसला साबित हुआ। पाकिस्तान की तरफ आप लोग देख रहे हैं और जो अमेरिका से आने वाली खबरें हैं इसको अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत ज्यादा पॉजिटिव लिया। उनकी जो मुलाकात हुई सैयद आसिम मुनीर से, फील्ड मार्शल से, वो भी बहुत ज्यादा पॉजिटिव गई। तो इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तानी जो क़यादत है, जो सिविल क़यादत है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर निगरानी और उसके बाद फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वो आलमी सतह पर अपने पत्ते बड़े देखकर और बड़े अच्छे तरीके से खेल रहे हैं। इस सारे मामले में अगर मैं थोड़ा सा अमेरिका की जो स्ट्रेटजी है उसको देखें तो अमेरिका की जो कोशिश रही है वो मुख्तलिफ ममालिक में उनके जो मामला चल रहे होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए बहुत जगहों पे उन्होंने जंगों का भी आगाज किया। लेकिन अब जो हालात चल रहे हैं, रूस और यूक्रेन के दरमियान जो जंग चल रही है वो एक तवील अरसे से जारी है। उसके बाद ईरान और इजराइल के दरमियान तनाज़ा शुरू हो चुका है, जंग हो रही है और पाक भारत जंग को जिस तरह बड़ी कामयाबी के साथ डोनाल्ड ट्रंप ने रुकवाया और पाकिस्तानी क़यादत उसका एतराफ़ भी करती है, गो कि भारत जो है इसका एतराफ़ नहीं कर रहा, इसको लेकर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो काफ़ी सेटिस्फाई हैं। और पाकिस्तान के साथ तिजारत के हवाले से मैं आपको एक बड़ी अहम और जो डेवलपमेंट होने जा रही है कि अगले चंद हफ्तों में पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ट्रेड डील साइन होने जा रही है। पाकिस्तानी मसनूआत के लिए अमेरिका की मंडी खुलने जा रही है। पाकिस्तानी गारमेंट्स जो हैं वो अमेरिका की मार्केट में उनकी रसाई आसान होने जा रही है। इसके अलावा दिफाई और दूसरी जो अशिया हैं उसके लिए पाकिस्तान को खुसूसी रियायत दी जा रही है और ये जो ट्रेड डील होगी इसके लिए मुज़ाकरात जारी हैं और पाकिस्तानी वफ्द अमेरिका का दौरा भी कर चुका है। अमेरिका के भी कुछ हाई लेवल डेलीगेशन अगले चंद हफ्तों में पाकिस्तान आने का मुतवक्के है और अगले चंद दिनों में या चंद हफ्तों के दौरान आप देखेंगे कि जो अमेरिकी सदर है वो भी पाकिस्तान के दौरे का ऐलान कर सकते हैं और ये बड़ी करीब है कि उनके ये दौरे का बारे में प्लान किया जा रहा है, पाकिस्तान के दौरे के बारे में, और ये कहा जा रहा है कि अगले चंद हफ्तों में इसका ऐलान हो सकता है। पॉसिबिलिटीज का जायजा लिया जा रहा है कि पाकिस्तान वो कब आ सकता है। तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दौरा पाकिस्तान इस वक्त ऑन कॉर्ड है और उसके लिए कोशिशें जारी हैं और अमेरिकी सदर ने अपनी विलिंगनेस शो कर दी है। तो ये पाकिस्तान के लिए एक गेम चेंजर होगा। एक पाकिस्तान खित्ते में जो उसका मुकाम है जो कि भारत से जंग जीतने के बाद बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, तो इसमें एक नई डेवलपमेंट होगी। अब कुछ बात करते हैं भारत की। भारत इस वक्त आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार है। जो उनके भारतीय वज़ीर आज़म हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने 3 ममालिक का दौरा किया पिछले दिनों, लेकिन उनको वो जो खातिर खा कामयाबी हासिल करना चाहते थे वो इन ममालिक से पाकिस्तान के खिलाफ बयान दिलवाना चाहते थे, उनमें उतने नाकामी हुई। और जो कनाडा, खास तौर पर कनाडा में जो उनका दौरा था वो जिल्लत से भरा हुआ था, जहां एक तरफ खालिस्तानी लीडर, सिख रहनुमा और अवाम उनके खिलाफ सरापा एहतजाज थी, वहीं दूसरी तरफ कैनेडियन हुकूमत ने भी कोल्ड शोल्डर दिया, उनको वो इस्तकबाल नहीं मिला जिसकी वो तवक्को कर रहे थे। और उनके जाते ही
ہم جو کینیڈین انٹیلیجنس ہیں انہوں نے بھی یہ رپورٹ جاری کر دی کہ بھارت جو ہے وہ بین الاقوامی دہشت گردی میں ملوث ہے، اور اس دہشت گردی میں وہ اپنی جو سفارت خانے ان کو استعمال کر رہا ہے، اپنے جو ریسورسز ہیں ان کو استعمال کر رہا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی چارج شیٹ ہے بھارت کے لیے۔ ایک بار پھر گو کہ کینیڈین حکومت اس سے پہلے بھی کئی بار کہہ چکی ہے کہ جو بھارت ہے وہ انوالو ہے اس کے جو شہری ہیں، خالصتانی لیڈر ہیں، ان کے قتل میں۔ تو بھارت اس وقت عالمی سطح پر تنہائی کے ساتھ ساتھ ذلت کا بھی شکار ہو رہا ہے۔ دوسری اہم بات جو کہ بڑی ضروری ہے اس حوالے سے کہ ایئر انڈیا کا جو طیارہ گرا ہے، ایئر انڈیا کے طیارہ گرنے کے بعد جو انویسٹیگیشن ٹیمز گئی ہوئی ہیں، برطانیہ کی انویسٹیگیشن ٹیم بھی اس وقت گئی ہوئی ہے انڈیا میں، اس کے علاوہ سول اینڈ ایویشن اتھارٹی جو یہاں پر دیکھتی ہے تمام معاملات کا، ان کو بھی وہ بھی گئے ہوئے ہیں، اور ای یو سے بھی جو سیفٹی کے لوگ ہیں، ایئر سیفٹی کے، سول ایویشن کے، وہ بھی لوگ موجود ہیں۔ تو جو ابتدائی رپورٹ ہے جو میرے سورسز بتاتے ہیں اس کے مطابق بھارتی ایئر لائن کو جو ہے وہ ان سیف قرار دیا گیا ہے، وہ اسے یو کے اور یورپ میں آنے پر پابندی کا عندیہ دیا جا رہا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں ایئر انڈیا پر پابندی لگنے جا رہی ہے، کیونکہ اب جہاں ایک طرف ایئر انڈیا کا حادثہ ہوا جس میں 242 کے قریب لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، اس کے علاوہ بہت سارے ایسے انسیڈنٹ اور بھی ہیں اس کے فوراً بعد جس میں بھارتی طیارے ٹیکنیکل پرابلمز کا شکار ہوئے ہیں، ان کی جو سہولیات ہیں وہ بھی ان میں ناکافی ہیں، بہت زیادہ ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں جس کو سامنے مد نظر رکھا گیا ہے، اور اس کے بعد یہ جو یہاں کی ایجنسیز ہیں وہ ابتدائی رپورٹ اگلے چند دنوں میں اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس کو دے رہی ہیں، جس کے بعد ایئر انڈیا جو ہے وہ جو پہلے ہی شدید مشکلات کا شکار ہے، پاکستان کا ایئر روٹ بند ہونے کے بعد، پھر ابھی طیارہ گرنے کے بعد وہ مزید مشکلات کا شکار ہونے جا رہی ہے کہ ایئر انڈیا کو یو کے اور یورپ میں اس پر پابندی لگنے جا رہی ہے۔ اس سے بھارت جو ہے اس کو ایک اور معاشی دھچکا لگنے جا رہا ہے۔ یہاں کے لوگ جو ہیں اب ایئر انڈیا پر ٹریول کرنے والے لوگوں کی تعداد میں بھی بہت بڑی کمی آئی ہے، یہاں پر لوگ اس کو ان سیف قرار دے رہے ہیں، اور جو ان کے اپنے ریگولر کسٹمرز بھی تھے وہ بھی اب ٹریول نہیں کر رہے۔ یہاں پر جو ٹریول ایجنٹس کے مطابق ایئر انڈیا کی بکنگ میں پچھلے جب سے یہ حادثہ ہوا ہے اس کے بعد سے بہت زیادہ کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ تو اس طرح عالمی سطح پر بھارت جہاں سفارتی تنہائی کا شکار ہے، وہیں اسے معاشی جو پرابلمز ہیں وہ بھی اس کے سامنے آ رہے ہیں، اور یہ ایئر انڈیا پر پابندی لگنے کے بعد بھارت کے لیے اور زیادہ مسائل سامنے آ جائیں گے۔ گو کہ اس وقت بھارتی حکومت پوری کوشش کر رہی ہے، اپنے رسوخ استعمال کر رہی ہے برطانیہ کی گورنمنٹ کے ساتھ کہ وہ ایئر انڈیا پہ پابندی نہ لگائے، لیکن جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے یہاں پہ لوگ ہیں جو انہوں نے ابتدائی معلومات دی ہیں، ابتدائی رپورٹس دی ہیں، اس کے مطابق ایئر انڈیا اس قابل نہیں ہے کہ وہ یو کے میں آپریٹ کر سکے، یورپ میں آپریٹ کر سکے۔ تو اس طرح تقریباً 29 ممالک کے دروازے ایئر انڈیا پر اب بند ہونے جا رہے ہیں۔ تو پاکستان کے ساتھ جنگ کے نتائج جہاں بھگتنے پڑ رہے ہیں بھارت کو، وہیں دوسری طرف ایئر انڈیا بھی شدید مشکلات کا شکار ہے۔